TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। खलीजे मैक्सिको से कैनेडियन पेरेरीज तक फैला हुआ 3000 किलोमीटर तवील तूफानी निज़ाम कनाडा के बेशतर हिस्सों में ड्राइविंग के खतरनाक हालात पैदा कर रहा है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। खलीज मैक्सिको से कैनेडियन प्रेयर्स तक फैला हुआ 3000 किलोमीटर तवील तूफानी निज़ाम कनाडा के बेशतर हिस्सों में ड्राइविंग के खतरनाक हालात पैदा कर रहा है। टोरंटो में बारिश, बर्फ के छर्रे और बर्फ का गीला मरकब फिसलन वाली सड़कों और मुश्किल सफर के लिए बना। जुमेरात की सुबह दोपहर को शहर के बेशतर हिस्सों में कीचड़ वाला मौसम देखा गया, जब तेज हवाओं ने टोरंटो को अपनी लपेट में ले लिया। ग्रेटर टोरंटो एरिया में बर्फबारी की वार्निंग अब भी जारी है। दिन का आगाज बूंदाबांदी और बर्फबारी से हुआ, लेकिन शाम होते ही मौसम बदला और दर्जा हरारत में जबरदस्त कमी आई और बारिश की जगह शदीद बर्फबारी ने ले ली। स्कार्बरो में बिजली की बंदिश और एटोबिकॉक में सैलाब आ गया। शदीद मौसम ने टोरंटो के पेयरसन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पब्लिक ट्रांसिट और परवाजों को मुतासिर किया। एनवायरनमेंट कनाडा ने कहा था कि टोरंटो में 5 से 10 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ने की तवक्को है। ओंटारियो झील के करीब कम मिकदार की तवक्को थी। रात 9:45 तक पेयरसन की एक रीडिंग के मुताबिक टोरंटो में 5 सेंटीमीटर तक बर्फ पड़ी थी, लेकिन आधी रात तक मजीद 2 सेंटीमीटर का इम्कान है। जुमेरात की शाम के बाद शुरू होने वाला बर्फबारी का सिलसिला जुमे तक जारी रहने का इम्कान। डरहम रीजन में सबसे ज्यादा बर्फबारी हुई। ऑक्सफर्ड को रात 9:45 तक तकरीबन 15 सेंटीमीटर, जबकि ओशावा में तकरीबन 4 सेंटीमीटर बारिश हुई। शहर में दोपहर 12 बजे से रात 8 बजे के दरमियान मौसम से मुतालिक 18 तसादम हुए, लेकिन पुलिस के मुताबिक किसी को शदीद चोटें नहीं आई। पुलिस के मुताबिक डॉन वैली पार्क वे के मुख्तलिफ हिस्सों में सैलाब की इत्तला है। कुछ इलाकों में पानी जमा है, लेकिन एक्सप्रेस वे को बंद करने की जरूरत नहीं है। साउथ बाउंड कैपलिंग एवेन्यू ऑन रैम से वेस्ट बाउंड गार्डनर एक्सप्रेस वे में सैलाब आ गया था और रात 9 बजे तक उसकी निगरानी की जा रही थी। माहौलियात कनाडा ने मुसलसल बर्फबारी से खबरदार किया है। GTA में मुतादिद स्कूल बोर्ड्स ने बस सर्विस मंसूख कर दी, हालांकि स्कूल जाती तौर पर सीखने के लिए खुले रहे। पेयरसन इंटरनेशनल एयरपोर्ट और GO ट्रांजिट दोनों ने मुसाफिरों से कहा कि वो मुमकिन रुकावटों के लिए आगे चेक करें। मौसम की वजह से पेयरसन पर कई परवाजें ताखीर या मंसूख हुई। दूसरी जानिब शहरी हुक्काम का कहना है कि वो शहर की सड़कों से बर्फ साफ करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। टोरंटो सिटी काउंसिल प्रीमियर डग फोर्ड से एक बिल को ख़त्म करने के लिए कह रही है, जो मेयर जॉन टोरी को इनके तौसीशुदा मजबूत मेयर के इख्तियारात देता है। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। टोरंटो सिटी काउंसिल प्रीमियर डग फोर्ड से एक बिल को ख़त्म करने के लिए कह रही है, जो मेयर जॉन टोरी को उनके तौसीशुदा मजबूत मेयर के इख्तियारात देता है। काउंसिल ने जुमेरात को अलामती करारदाद मंजूर की, जो फोर्ड की हुकूमत से बिल 39 को मनसूख करने का मुतालबा करती है। यह कानून साजी, जो टूरी को काउंसिल में अक़लियत की हिमायत से कुछ ज़िमनी क़वानीन मंजूर करने की सलाहियत फराहम करती है, अगरचा वोट ओंटारियो हुकूमत को कार्रवाई करने पर मजबूर नहीं कर सकता। लेकिन इसका 17-8 मार्जिन मेयर के लिए एक सख्त सरजनिश है, जिन्होंने उन इख्तियारात के लिए अपनी दरख्वास्त का दिफा किया है। टूरी और उसके अहम इत्तेहादियों के ग्रुप ने करारदाद के खिलाफ वोट दिया। करारदाद अम्बर मॉर्ली, जो वार्ड 3 एटोबिकॉक लेक शोर की नुमाइंदगी करती है, ने पेश की। उनका कहना था कि मैं समझती हूँ कि बहैसियत फर्द हमारे माशरे में रहनुमा ताकत के गलत इस्तेमाल या ताकत की हद से तजावुज़ के खिलाफ खड़े होना हमारे लिए अहम है। मेरे ख्याल में यह हमारे लिए एक मौका है कि हम इस मामले पर सूबे की अपनी दरख्वास्तों को वाज़े करें। इस बिल की टोरंटो शहर और दुनिया की किसी भी जदीद जमहूरियत में कोई जगह नहीं है। फोर्ड हुकूमत ने कहा कि टोरंटो और ऑटावा के मेयर्स को सुर्ख फीता काटने और मजीद मकानात बनाने के इख्तियारात की ज़रूरत है। तौसी शुदा इख्तियारात टोरी को 25 में से सिर्फ 8 सिटी काउंसिलर्स की हिमायत के साथ सूबाई तरजीहात के मुताबिक समझे जाने वाले ज़िमनी क़वानीन को नाफिज करने की सलाहियत फराहम करेंगे। इख्तियारात का इस्तेमाल हाउसिंग, ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट या इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर से मुतालिक बाई लॉज पास करने के लिए किया जा सकता है। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के एक शख्स पर अमरीकी FBI की जानिब से दाइश की माली मदद का इल्ज़ाम आयद किया गया है। दीगर अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो के एक शख्स पर अमरीकी FBI की जानिब से दाइश की माली मदद का इल्ज़ाम आयद किया गया है। FBI की तहकीकात में इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक एंड दी लिवेंट के लिए रकम इकट्ठा करने के लिए इंसानी हमदर्दी की कोशिशों के भेस में ऑनलाइन
مہمات کو استعمال کرنے کی مبینہ اسکیم کا پردہ فاش کیا گیا ہے۔ امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے کہ 34 سالہ شخص کو کینیڈا کی پولیس نے بدھ کو ایک عارضی گرفتاری کی درخواست کے تحت گرفتار کیا تھا، جو اکثر حوالگی کے عمل کا پہلا قدم ہوتا ہے۔ اسے امریکہ میں 3 امریکیوں کے ساتھ مبینہ طور پر داعش کو مالی مدد فراہم کرنے کی سازش کرنے کے الزامات کا سامنا ہے۔ امریکی حکام کا الزام ہے کہ کینیڈین شہری ISIS کے حامیوں کے خفیہ سوشل میڈیا گروپ چیٹ کا حصہ تھا، جہاں اراکین نے عطیہ کے لنکس پوسٹ کرنے پر تبادلہ خیال کیا جو بظاہر انسانی مقاصد کی حمایت کرتے تھے، لیکن دراصل ان کا مقصد اسلامی عسکریت پسندوں کی مدد کرنا تھا۔ ان کا الزام ہے کہ اس نے انسانی ہمدردی کے مقاصد کے لیے متعدد گو فنڈ می کیمپین بنائی اور مبینہ طور پر دہشت گرد گروپ سے منسلک کرپٹو کرنسی ایڈریس میں 20,347 امریکی ڈالر کا تعاون کیا۔ حکام کا الزام ہے کہ کرپٹو کرنسی ایڈریس کے پیچھے ایک شخص نے خفیہ ذریعے سے ISIS کے جنگجوؤں کی مدد کے لیے رقم دینے پر بات کی اور مبینہ طور پر ذرائع کو بتایا کہ فنڈ اکٹھا کرنے کی مہموں میں خیراتی تفصیلات کا مقصد عطیہ دہندگان کو دھوکہ دینا تھا۔ کینیڈا کے محکمہ انصاف اور RCMP نے فوری طور پر تبصرے کی درخواستوں کا جواب نہیں دیا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ چین بیرونی دنیا کے لیے کھلے پن کی بنیادی قومی پالیسی پر قائم اور مضبوطی سے باہمی مفادات کے حکمت عملی پر عمل پیرا رہے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چینی صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ چین بیرونی دنیا کے لیے کھلے پن کی بنیادی قومی پالیسی پر قائم اور مضبوطی سے باہمی مفادات کی حکمت عملی پر عمل پیرا رہے گا۔ چینی خبر رساں ادارے کے مطابق چین کے صدر شی جن پنگ نے 15ویں چین لاطینی امریکہ انٹرپرینورز سمٹ کی افتتاحی تقریب سے تحریری خطاب میں کہا ہے کہ چین نئی ترقی کے ساتھ دنیا کو نئے مواقع فراہم کرتا رہے گا، ایک کھلی عالمی معیشت کی تعمیر کو فروغ دینے اور لاطینی امریکی اور کیریبین ممالک سمیت تمام ممالک کے لوگوں کو مزید فوائد پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ چینی صدر کا مزید کہنا تھا کہ چین اور لاطینی امریکہ کے تعلقات برابری، باہمی مفاد، اختراع، کھلے پن اور عوام کے فائدے کے نئے دور میں داخل ہو گئے ہیں۔ کاروباری برادری چین لاطینی امریکہ کے عملی تعاون کو فروغ دینے کے لیے ایک نئی قوت ہے۔ امید کی جاتی ہے کہ کاروباری برادری مستحکم کاروباری جذبے کو برقرار رکھے گی۔ 15 سال قبل اپنے قیام کے بعد سے چین لاطینی امریکہ انٹرپرینور سمٹ نے کاروباری اداروں کی خدمت پر زور دیا ہے اور چین لاطینی امریکہ اقتصادی اور تجارتی تعاون کو فروغ دینے اور ثقافتی تبادلوں کو گہرا کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ روس کی یوکرین پر بمباری آج بھی جاری ہے۔ ریڈ کراس کے اہلکار سمیت مزید 2 شہری ہلاک ہو گئے، جبکہ یورپی یونین نے یوکرین جنگ کی وجہ سے روس پر نئی پابندیوں پر اتفاق کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس کی یوکرین پر بمباری آج بھی جاری ہے۔ ریڈ کراس کے اہلکار سمیت مزید 2 شہری ہلاک ہو گئے، جبکہ یورپی یونین نے یوکرین جنگ کی وجہ سے روس پر نئی پابندیوں پر اتفاق کر لیا ہے۔ روسی صدر پیوتن نے نئے سال کی آمد پر روسی افواج کو بھرپور تیاری کا حکم دیتے ہوئے یوکرین پر حملوں کی ہدایت کر دی ہے۔ اس سلسلے میں مزید 3 لاکھ روسی فوجی یوکرین بھیجے جائیں گے۔ دونیتسک سمیت کئی شہروں میں انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے۔ ادھر یورپی یونین نے روس پر مزید پابندیاں لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ روسی بمباری سے خیرسون میں بجلی کا نظام تباہ ہو گیا۔ خون جما دینے والی سردی میں شہری بے یارو مددگار کھلے آسمان تلے امداد کے منتظر ہیں۔ برسلز میں جاری اجلاس میں کہا گیا ہے کہ یورپی یونین یوکرین کے ساتھ ہے، روس کو اپنے ظلم کی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ یورپی یونین کے سربراہ اجلاس میں 200 روسی شہریوں پر پابندیاں لگانے کا فیصلہ کیا گیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق برسلز میں یورپی یونین کے سربراہی اجلاس میں 200 روسی شہریوں پر پابندیاں لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ یوکرین پر حملے کے بعد سے یورپی یونین نے روس پر سخت پابندیاں عائد کر رکھی ہیں، جس میں روس کی معیشت، مالیاتی نظام، مرکزی بینک اور اعلیٰ سرکاری حکام کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔